बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। सारे नकाब हट चुके हैं और डीजी ISPR ने आज खुलकर 9 मई के वाक़यात पर PTI और कप्तान के ख़िलाफ़ प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, जिसमें बड़े बड़े इंकशाफात किए गए हैं, इल्ज़ामात लगाए गए हैं और एक सहाफ़ी के सवाल पर किस तरह डीजी ISPR हक्के बक्के रह गए, किस तरह से एक सहाफ़ी ने उन्हें खामोश करवा दिया, इस पर भी बात करेंगे। अपने ही 15 अफसरान को नौकरी से निकाल दिया गया है, सुप्रीम कोर्ट को शटअप कॉल दे दी गई है। तमाम वो अदालतें या तमाम वो अनासिर जो इस वक्त इंसानी हुकूक की बात करते हैं या फौजी अदालतों के अंदर सिविलियन के ट्रायल की बात करते हैं, उनको आज शटअप कॉल दी गई है और आज ये बताकर कि हमने अपने 15 अफसरान फारिग कर दिए हैं। ये इमरान खान को भी पैगाम दिया गया है कि अगर हमने अपने लोगों को नहीं छोड़ा तो हम आपको भी नहीं छोड़ेंगे। और यह भी वाज़ेह किया गया कि इंसानी हुकूक की आड़ में हम किसी को छुपने नहीं देंगे। सोशल मीडिया एक वबा बन चुकी है, इस वबा को भी कंट्रोल करना होगा। ये भी आज डीजी ISPR साहब फरमा रहे थे। फिर इमरान खान की जानिब से एक बड़ा दबंग जवाब भी आया है। ये जो सारा क्रैकडाउन हो रहा है उस हवाले से, उसका भी मैं इस वीडियो में जिक्र करूंगा। मेरे नज़दीक ये बड़ा अजीब व गरीब वाक़या है पिछले एक साल के दौरान जो मैंने देखा है। मेरे लिए सबसे हैरान कुन बात यह थी कि डीजी ISI का मीडिया पर आकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करना और आज डीजी ISPR का मीडिया पर आकर मुकम्मल एक सियासी प्रेस कॉन्फ्रेंस करना और बजाय हिंदुस्तान को जवाब देने के या बाकी दुश्मन ममालिक को जवाब देने के, या LOC पर कल भी फायरिंग हुई जिसमें हमारे 2 फौजी जवान शहीद हुए, उस पर बात करने के, या अमेरिका के अंदर जो पाकिस्तान के खिलाफ जहर उगला गया मोदी के साथ बैठकर, उस पर मुझे तवक्को थी। लेकिन आज एक मुकम्मल सियासी मामलात पर प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, तो इससे आपको अंदाजा हो गया होगा कि मामलात अब किस सिमत जा रहे हैं और किस तरह से पॉलिटिकली खुद को एपॉलिटिकल कहने वाले किस तरह से संजीदा हैं और खुद को सियासत से अलग किए हुए हैं। ये आपको जवाब भी मिल गया होगा कि वो कौन था या वो कौन है, वो कौन अब खुद ही खुलकर सामने आ चुके हैं। मैं कुछ चीज़ें आपके सामने रख देता हूं जो आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में की गई हैं। कहते हैं जी 9 मई का सानिया पाकिस्तान के खिलाफ बहुत बड़ी साजिश थी। 9 मई का वाक़या एक स्याह बाब है, इंतहाई काबिल मुज़म्मत और पाकिस्तान के खिलाफ बहुत बड़ी साजिश थी और तहकीकात में सामने आया है कि इसकी मंसूबाबंदी कई माह से जारी थी। अगर तो कई माह से जारी थी तो आपसे पूछा जाना चाहिए कि अगर ये कार्रवाई जारी थी तो इस कार्रवाई को रोका क्यों नहीं गया। इंटेलिजेंस एजेंसियां क्यों नाकाम हुई कि एक बहुत बड़ा मंसूबा जो आपके बकौल एक बड़े लंबे अरसे से जारी था उसको रोका ही नहीं गया। तो ये आप खुद को एक्यूज कर रहे हैं। फिर कहते हैं कि मुल्क के अंदर और बैरून मुल्क शरअंगेज बयानिया फैलाया गया। 9 मई की साजिश गुज़श्ता कई माह से चल रही थी। लेफ्टिनेंट जनरल के ओहदे के अफसरान समेत 3 अफसरों को नौकरी से फारिग किया गया। पाक फौज ने अपने खुद एहतसाबी के अमल को मुकम्मल कर लिया है। जो काम दुश्मन 75 सालों में ना कर सका वो मुट्ठी भर लोगों के सहूलतकारों ने कर दिखाया। अब तक की तहकीकात से बहुत से शवाहिद मिल चुके हैं। सानिया 9 मई के जिम्मेदारान को मंतकी अंजाम तक पहुंचाने में रुकावट डालने वालों के साथ सख्ती से निपटा जाएगा। सानिया 9 मई में मुलविस लोगों को मंतकी अंजाम तक पहुंचाने में जो रुकावट हैं, चाहे वो जवाद ख्वाजा हों, चाहे वो उमरता बंदयाल हों, एतजाज़ एहसन हो, लतीफ़ खोसा हो, चाहे कोई और पर्सन हो, उससे सख्ती से निपटा जाएगा। तो ये एक बहुत बड़ी शटअप कॉल सुप्रीम कोर्ट के लिए भी है कि हमारे रास्ते में मत आओ, जो एहतसाब हम करना चाहते हैं उससे मत टकराओ। आज सुप्रीम कोर्ट में अटार्नी जनरल ने कहा था कि अभी तक मिलिट्री कोर्ट्स में कोई ट्रायल नहीं हुआ, अभी तक कोई कार्रवाई शुरू नहीं हुई, जबकि डीजी ISPR ने बता दिया है कि कार्रवाई तो शुरू हो चुकी है। तो ये भी आज एक बड़ा अहम इंकशाफ था। 1 लेफ्टिनेंट जनरल, 3 मेजर जनरल, 7 ब्रिगेडियर का कोर्ट मार्शल किया गया है और मजमूई तौर पर अभी तक 15 के करीब अफराद के खिलाफ तादीबी कार्रवाई की जा चुकी है। और सोशल मीडिया पर चीज़ों को जोड़कर गलत प्रोपोगेंडा किया जाता है। ये भी डीजी ISPR का कहना था
انہوں نے کہا کہ سوشل میڈیا وبا بن چکی ہے، بیماری بن چکی ہے، اس کو روکنا ہوگا، لوگوں کو سزائیں دینی ہوں گی جو سنسنی پھیلاتے ہیں، جو پراپر رپورٹنگ نہیں کرتے۔ فوج میں جتنا بڑا عہدہ ہوگا اتنی بڑی ذمہ داری ہوگی۔ ایک خاص سیاسی گروہ کے پاس جھوٹ کے علاوہ اور کوئی ہتھیار نہیں تھا۔ یہ جناب ڈی جی آئی ایس پی آر اس فوج کے ترجمان جو اے پولیٹیکل ہے، جو خود کو نیوٹرل کہتی ہے، وہ اس قسم کی گفتگو فرما رہے تھے۔ 9 مئی میں ملوث کسی شخص کے ساتھ رعایت نہیں ہوگی، فوج کے اندر خود احتسابی کا عمل کیا جاتا ہے۔ آج جو سپریم کورٹ میں سماعت ہوئی اس کے آخری ریمارکس بھی ناظرین کرام میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ چیف جسٹس نے کہا کہ توقع کرتے ہیں کہ سپریم کورٹ میں درخواستوں پر سماعت مکمل ہونے تک ملٹری عدالت میں کوئی ٹرائل نہیں چلے گا۔ زیر حراست افراد کو ان کے اہل خانہ سے ملاقات کی اجازت دی جائے گی۔ اٹارنی جنرل ملٹری کے زیر حراست افراد کی تفصیلات کل پیش کریں۔ یہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال کے آخری ریمارکس تھے۔ اب افتخار شیرازی جو ڈان نیوز کے بیورو چیف ہیں، انہوں نے 3 سوال کیے۔ انہوں نے کہا کہ سر آپ کے بقول یہ بہت بڑا واقعہ تھا، پلاننگ اس کی آپ کے سامنے چل رہی تھی، لیکن ہم نے 3 جنگیں لڑی ہیں، لہٰذا ہماری انسٹالیشنز جو ہمارے گیریزنز ہیں ان کی سیکیورٹی تو بڑی سخت ہوتی ہے، ایسے ہی دشمن وہاں پہنچ نہیں سکتے۔ تو نمبر 1 میرا سوال یہ ہے کہ جب اتنی سیکیورٹی تھی، اتنا سینسٹیو ایریا تھا، تو لوگ وہاں کیسے پہنچے، کیوں ان کو روکا نہیں گیا؟ نمبر 2 آپ نے کہا کہ ایک شخص نے اتنا انفلوئنس کیا کہ آپ کے ادارے کے 15 لوگ ان کی باتوں میں آ گئے اور وہ روکنے میں ناکام رہے اور ان کو آپ نے فارغ بھی کیا۔ تو آپ کے نزدیک وہ مرکزی کردار ہے کون 9 مئی کا، وہ بھی ذرا قوم کو بتا دیں۔ پھر تیسرا سوال انہوں نے یہ کیا کہ جو لوگ پریس کانفرنسز کر رہے ہیں، چھوڑ کے جا رہے ہیں پی ٹی آئی کو، چیئرمین پی ٹی آئی کو، ان کے خلاف تو کوئی کارروائی نہیں ہے، ان کو کلین چٹ دے دی جاتی ہے، تو یہ کیا ہے؟ اس پر ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب ہکے بکے رہ گئے، ادھر ادھر دیکھا، پیچھے سے ایک آواز آئی کہ وقت کم ہے، سوال زیادہ نہ لیں۔ پھر انہوں نے دوبارہ خاموشی اختیار کی، پھر انہوں نے پوچھا کہ آپ اپنا کوئی ایک سوال بتائیں جس کا جواب دیا جائے۔ تو اس پر افتخار شیرازی نے دوبارہ سوال پوچھا کہ لوگوں کو کیسے اجازت مل گئی، کیسے فری واک مل گئی؟ تو اس پر انہوں نے کہا کہ یہی تو پروپیگنڈا ہے، یہی تو سوشل میڈیا پر پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے کہ روکنے میں ناکام رہے، یہ ہوا وہ ہوا۔ تو انہوں نے اس کو سوشل میڈیا کا پروپیگنڈا قرار دیا اور پتلی گلی سے نکل گئے۔ تو افتخار شیرازی کی جانب سے ڈی جی آئی ایس پی آر کو ٹف ٹائم دیا گیا۔ اس کے علاوہ کچھ چیزیں دوسری بھی ہیں جو میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ ناظرین اکرام، اب اس کا جواب عمران خان کی جانب سے کسی حد تک آ چکا ہے۔ آج عمران خان نے ایک بڑا دبنگ ٹویٹ کیا۔ انہوں نے کہا کہ شہریار افریدی جنہیں محض اس لیے خوفناک حالات میں رکھا گیا ہے کہ انہیں تحریک انصاف سے راہیں جدا کرنے پر آمادہ اور مجبور کیا جا سکے، آج انسداد دہشت گردی کی عدالت میں اب تک کے جسمانی اور ذہنی حالات کے باعث وہ گر پڑے۔ کچھ روز قبل تحریک انصاف کے وہ کارکنان جنہیں پولیس کی گاڑی میں بھر کر لایا گیا تھا، اس شدید گرمی میں دم گھٹنے سے بے ہوش ہو گئے۔ ان لوگوں پر جو تحریک انصاف پر ظلم ڈھانے اور اسے کچلنے کے لیے قانون اور انسانیت کی ہر حد پامال کر رہے ہیں، ان کو میرا پیغام ہے۔ پیغام کیا ہے؟ کہ آپ کچھ بھی کر لیں، ہم اس یزیدیت اور اپنی حقیقی آزادی کے لیے آخری دم تک جد و جہد کریں گے۔ یہ عمران خان نے کھلا پیغام دے دیا ہے کہ آپ جو مرضی کریں، جتنی مرضی گفتگو کریں، الزامات لگائیں، ظلم کریں، ہم اپنی جد و جہد کو جاری رکھیں گے، ہم اس فسطائیت کا مقابلہ کرتے رہیں گے۔ تو آج عمران خان نے بڑا واضح کر دیا ہے کہ ہم کسی بھی صورت اب اس معاملے میں پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔